बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फिनिटी में आपको खुश आमदीद। आज 16 फरवरी 2026 बरोज़ सोमवार सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब के हालात बदलती हुई सूरत हाल, सऊदी अरब की बदलती हुई खबरों पर नज़र रखने के लिए आप इन्फिनिटी को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी अरब में अल हसा में अब्बासी दौर का सिक्का और 147 तामीराती आसार दरियाफ्त किए गए। हेरिटेज कमीशन ने मशक़ी रीजन अल हसा गवर्नरेट में रास अल करिया पोर्ट पर अपने दूसरे आसार कदीमा के जो मरहले हैं उसके दौरान 147 मुख्तलिफ तामीराती आसार दरियाफ्त किए हैं, जिनमें बड़े सहन और कदीम कुएँ भी शामिल हैं। सऊदी खबर एजेंसी SPA के मुताबिक ये मुकाम जो कि अल मकर बंदरगाह से 26 किलोमीटर शुमाल मगरब में वाक़ है, इसमें अहम आसार कदीमा दरियाफ्त हुए हैं, जिनमें 148 हिजरी के अब्बासी दौर का दिरहम, पीतल के जेवरात और चिकनी मिट्टी के बर्तन शामिल हैं। तजज़ियों से मालूम हुआ कि यह मुकाम क़ब्ल अज़ इस्लाम से लेकर इब्तदाई इस्लामी दौर और चौथी सदी हिजरी के आखिर तक इस्तेमाल होता रहा है। यह दरियाफ्त मुल्क की सकाफ़ती हिकमत अमली के मुताबिक है, जिसका मकसद सऊदी अरब के विरसे को डॉक्यूमेंट्री शक्ल देना, आलमी सतह पर उसकी इल्मी और तारीखी जो मौजूदगी है उसको मज़ीद मजबूत बनाना है। अलजूम जो गवर्नरेट है, अलजमून गवर्नरेट में हाइकिंग, मुहिमजोई, माहौलियाती सियाहत और विरसा एक साथ। सऊदी अरब के मक्का रीजन अल जमूम गवर्नरेट में सेहतआमा और पायदार माहौलियाती सियाहत को फ़रोग़ देने के लिए एक हाइकिंग जो इवेंट है उसका इनेकाद किया गया। इस इवेंट का एहतमाम जो सऊदी फेडरेशन है, कोपेमाई और हाइकिंग फेडरेशन अल जमूम म्यूनिसिपैलिटी और मुख्तलिफ मुकामी इदारों के ताउन से किया गया है। सरकारी खबर एजेंसी SPA के मुताबिक इस इवेंट का मकसद सियाहत के साथ साथ सेहतमंद तर्ज ज़िंदगी उसको फ़रोग़ देना है। ज़ायरीन को रहाइश खिदमात की खिलाफ वर्जी, 2 उम्रा कंपनियों के लाइसेंस मुअत्तल कर दिए गए। सऊदी वज़ारत हज और उम्रा ने ज़ायरीन उनको रहाइश खिदमात की जो खिलाफ वर्जी पर 2 उम्रा कंपनियों के लाइसेंस मुअत्तल करने का ऐलान किया। और इसके अलावा अखबार 24 के मुताबिक वज़ारत ने बयान में कहा, खिलाफ वर्जी की निशानदही के बाद मंजूर शुदा कॉन्ट्रैक्ट प्रोग्राम के मुताबिक ज़ायरीन को रहाइश की खिदमात की फ़राहमी में नाकामी पर उम्रा ज़ायरीन जो कंपनियाँ हैं उनके खिलाफ कार्रवाई की गई है। फौरी तौर पर तमाम मुतासरा ज़ायरीन को रहाइश फराहम कर दी गई। ज़ायरीन के हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ वो यकीनी बनाने और इस तरह की खिलाफ वर्जियों को दोबारा रोकने के लिए ज़वाबत के मुताबिक इक़दाम किए गए। वज़ारत का कहना है कि जो मसरी वज़ारत सेहत के ताउन से उन दोनों कंपनियों के साथ मुआहदे में शामिल गैर मुल्की एजेंटों के खिलाफ भी कानूनी कार्रवाई की जाएगी। याद रहे, वज़ारत हज की जानिब से उम्रा सीज़न के लिए ज़ायरीन को खिदमात फराहम करने वाली कंपनियों को इस बात का पाबंद बनाया गया है कि वो रहाइश और ट्रांसपोर्ट के हवाले से मुकर्रर मेयार की पाबंदी करें। वज़ारत ने कवानीन पर अमल दरामद को यकीनी बनाने के लिए तफ्तीशी कमेटियाँ मुकर्रर की हैं, जो उम्रा ज़ायरीन को फराहम की जाने वाली रहायशी और दीगर खिदमात का जायज़ा लेती हैं। उम्रा ज़ायरीन के लिए मुकर्रर मेयार के मुताबिक रहाइश, ट्रांसपोर्ट के अलावा दीगर सहूलतों की अदम फराहमी पर वज़ारत सख्ती से कानूनी कार्रवाई करती है। रमज़ान मुबारक से पहले जिस्म और रूटीन को कैसे तैयार करें। रमज़ान मुबारक रूहानी तरबियत का महीना है और मगर जिस्मानी तौर पर भी ये हमारे लिए एक बड़ी तब्दीली लेकर आता है। अचानक खाने पीने का वक्त तब्दील करना, नींद का शेड्यूल मुतासिर होना और रोज़मर्रा रूटीन में फ़र्क आ जाना बाज़ लोगों के लिए थकन, सर दर्द और कमज़ोरी का बायस बन सकता है। अगर हम रमज़ान से चंद दिन पहले ही अपने जिस्म और मामूलात को आहिस्ता आहिस्ता ढालना शुरू कर दें तो न सिर्फ रोज़े आसान हो जाते हैं बल्कि इबादत में भी यकसोई बढ़ती है। और रमज़ान से पहले सबसे अहम कदम अपनी ग़िज़ा को मुतवाज़न बनाना है। अगर आप दिन भर चाय, कॉफ़ी या जंक फूड ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं तो उन्हें अचानक तर्क करना मुश्किल हो सकता है। बेहतर है कि अभी से कैफ़ीन की मिक़दार कम करना शुरू कर दें ताकि रमज़ान के इब्तदाई दिनों में सर दर्द और चिड़चिड़ेपन से बचा जा सके। अक्सर लोग आम दिनों में भी मुनासिब मिक़दार में पानी नहीं पीते। रमज़ान में पानी की कमी थकन और कमज़ोरी का बायस बन सकती है। अभी से रोज़ाना कम अज़ कम 8 गिलास पानी पीने की आदत डालें। मीठे मशरूबात और कार्बोरेटेड ड्रिंक्स कम कर दें। सादा पानी या नींबू पानी को तरजीह दें। नींद का शेड्यूल मुतवाज़न करें। रमज़ान में सहरी के लिए जल्दी उठना पड़ता है, जिससे नींद का निज़ाम मुतासर हो सकता है। अगर आप देर तक जागने के आदी हैं तो आहिस्ता आहिस्ता सोने का वक्त वो पहले कर लें। अगर आप वर्जिश नहीं करते तो हल्की फुल्की वॉक या स्ट्रेचिंग शुरू कर दें। रमज़ान में अचानक ज़्यादा सरगर्मी करना मुश्किल हो सकता है, इसलिए पहले से जिस्म को मुतहरक रखना फ़ायदेमंद है।
رمضان صرف جسمانی نہیں بلکہ روحانی تربیت کا بھی مہینہ ہے۔ ابھی سے اپنی عبادات میں باقاعدگی لانے کی کوشش کریں۔ 5 وقت نماز کی پابندی، قرآن پاک کی تلاوت اور ذکر و اذکار کو معمول بنا لیں تاکہ رمضان میں اچانک بوجھ محسوس نہ ہو بلکہ تسلسل جو ہے وہ آپ کا قائم رہے۔ رمضان اور عید کی جو شاپنگ ہے وہ جلد کر لے، اور رمضان میں سعودی وزارت تجارت اور ٹرانسپورٹ جو اتھارٹی ہے اس نے آن لائن خریداری کرنے والوں کو کہا ہے کہ رمضان اور عید الفطر کے آرڈرز جلد بک کروائیں تاکہ وقت مقررہ پر وہ پہنچ جائیں۔ اور رمضان المبارک اور عید الفطر کے موقع پر آن لائن خریداری کرنے والوں کی بڑی تعداد کی وجہ سے ڈیلیوری میں تاخیر ہونے کا امکان ہوتا ہے۔ تاخیر سے بچنے کے لیے کسٹمرز کو چاہیے کہ وہ اپنے آرڈر پہلے سے بک کر لیں۔ عام طور پر دیکھا جاتا ہے کہ رمضان اور عید الفطر کی خریداری کے لیے آن لائن خریداری کے رجحان میں غیر معمولی اضافہ ہو جاتا ہے۔ لوگوں کو سامان جو موصول ہونے میں تاخیر جو ہے اس کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ ڈیلیوری سروسز کو زیادہ آرڈر ملنے کی وجہ سے جو ہے کسٹمر کے پاس زیادہ چوائسز بھی نہیں ہوتی، اس لیے جلد اپنے آرڈر جو ہیں بک کرنے والوں کو وقت پر سامان مل جاتا ہے۔ واضح رہے، وزارت تجارت اور ٹرانسپورٹ اتھارٹی نے آن لائن خریداری کرنے والوں کے حقوق کے تحفظ کے لیے پالیسی وضع کی ہے، جس کے مطابق خریدا ہوا سامان واپس یا تبدیل کرنے کا اختیار ہوتا ہے، تاہم اس کے لیے شرائط مقرر ہیں جن پر صارفین عمل کرنے کے پابند ہیں۔ وزارت نے صارفین کے حقوق کے تحفظ کے لیے ٹول فری نمبر 19929 اور ٹویٹر اکاؤنٹ بھی خصوصی سیل قائم کر رکھا ہے۔ سعودی عرب میں تمباکو مصنوعات اور انرجی ڈرنکس کے نئے ضوابط کیا ہیں؟ سعودی وزارت بلدیات اور ہاؤسنگ نے کریانہ اسٹور اور مرکزی مارکیٹوں میں تمباکو مصنوعات کی فروخت سے متعلق جو ضوابط جاری کیے ہیں ان میں جہاں تمباکو مصنوعات کی فروخت کی اجازت ہے ان کے لیے لازمی ہے کہ وہ مقررہ ضوابط کی پابندی کریں۔ فروخت کی جانے والی جو تمباکو مصنوعات ہیں فوڈ اینڈ ڈرگ اتھارٹی کی جانب سے منظور شدہ معیار کے مطابق ہونی چاہیے۔ اس کے علاوہ تمباکو مصنوعات کو شو کیس میں نہ رکھا گیا ہو، ایسی الماری میں رکھا جائے جس پر کسٹمر کی نظر نہ پڑے۔ ضوابط کے مطابق 18 سال سے کم عمر نوجوانوں کو کسی قسم کی تمباکو مصنوعات فروخت نہیں کی جا سکتی۔ دکان میں واضح مقام پر وارننگ بورڈ لگایا جائے جس میں تمباکو نوشی کے نقصانات درج ہوں۔ مقررہ عمر سے کم کو تمباکو مصنوعات فروخت کرنا منع ہے، اور یہ لکھا بھی کیا ہو۔ تمباکو کی فروخت کے لیے اشتہاری مہم بھی نہیں چلائی جا سکتی۔ دکان یا مارکیٹ کے کارکن دکان کے اندر تمباکو نوشی نہیں کر سکتے۔ انرجی ڈرنک کی فروخت کے بھی ضوابط موجود ہیں جن کے مطابق انرجی ڈرنکس کو دیگر مشروبات کے ساتھ نہیں رکھا جا سکتا۔ جہاں انرجی ڈرنکس لگائے گئے ہوں وہاں وارننگ نوٹس بھی لگایا جائے جس پر انرجی ڈرنکس کے حوالے سے معلومات لکھی گئی ہوں، اور اس کے علاوہ یہ بھی درج کیا جائے کہ انرجی ڈرنکس 16 سال سے کم عمر کو فروخت نہیں کی جائے گی۔ مسافر اپنے ساتھ کتنے انرجی ڈرنکس جو ہیں وہ لے کر آ سکتے ہیں؟ سعودی عرب میں زکوٰۃ ٹیکس اور کسٹم اتھارٹی کے مطابق مسافر اپنے ساتھ زیادہ سے زیادہ 10 لیٹر تک انرجی ڈرنکس لا سکتے ہیں۔ اوقات اخبار کے مطابق زکوٰۃ ٹیکس اتھارٹی کا کہنا ہے کہ ہر وہ مشروب جو انرجی ڈرنکس کے طور پر فروخت کیا جا رہا ہو یا اس کی مارکیٹنگ کی جا رہی ہو اس میں جسم یا ذہن کو قوت بخشنے والے عناصر موجود ہوں اسے انرجی ڈرنکس کہا جاتا ہے۔ ہر وہ مشروب جس میں کیفین، ٹورائن، جنسنگ اور گھرانہ شامل ہو وہ انرجی ڈرنکس کہلاتے ہیں۔ اسی طرح وہ مشروب جس میں ارتکاز پاؤڈر، جیل یا عرق شامل کیا گیا ہو وہ بھی اسی کیٹیگری میں آتے ہیں۔ اور زکوٰۃ اتھارٹی کے مطابق انرجی ڈرنک سمیت مختلف اشیاء کی درآمد پر مقرر کسٹم ڈیوٹی اور کسٹم کارروائی کی ڈیٹیل ویب سائٹ پر موجود ہے۔ بیان میں کہا گیا زیادہ تعداد میں انرجی ڈرنک ساتھ لانے یا درآمد کرنے کی صورت میں 100% کسٹم ڈیوٹی اور 15% ویلیو ایڈڈ ٹیکس وصول کیا جائے گا۔ ریاض سیزن میں 500 دلہاؤں کی شرکت کے ساتھ اجتماعی شادی کے دوسرے ایڈیشن کا آغاز۔ سعودی عرب میں ریاض سیزن اجتماعی شادی 2026 ایونٹ کے دوسرے ایڈیشن کا اہتمام کیا گیا، اور جو جنرل انٹرٹینمنٹ اتھارٹی کے بورڈ آف ڈائریکٹر کے چیئرمین جو ہے مشیر ترکی بن عبد المحسن ان کی سرپرستی میں ہوا۔ انہوں نے جو ہے تقریب کی محمد عبدو ارینا میں تقریب کی میزبانی کی جہاں پروگرام کا آغاز دلہا کے خاندانوں کے مہمانوں کے استقبال کے ساتھ ہوا۔ تقریب میں معاون اداروں اور کفالت کرنے والی کمپنیوں کی غیر معمولی حاضری اور فعال شرکت دیکھنے میں آئی جنہوں نے ایونٹ کے انعقاد اور مختلف قسم کی مدد فراہم کرنے میں اہم کردار ادا کیا، جس میں ہر دلہے کو 10,000 ریال فراہم کرنے کے علاوہ جو ہے اوریا کروز پر جو ہے سفر، اور اس کے علاوہ جو ہے ان کو اور بھی بہت کچھ جو ہے اس میں دیا گیا ہے۔ جنرل ٹریفک ڈپارٹمنٹ آف مرور نے ڈرائیونگ کے دوران گاڑیوں کے اچانک الٹ جانے کے سبب سے نمایاں عوامل کی نشاندہی کی ہے جو سڑکوں پر جو خوفناک ٹریفک حادثات ہوتے ہیں
इंतज़ामिया ने ड्राइवर्स पर जोर दिया कि वो मोहतात रहें और ऐसे गलत रवैयों से गुरेज करें जिसकी वजह से स्टीयरिंग व्हील का कंट्रोल खो सकते हैं और अपनी और दूसरों की जान को खतरे में डाल सकते हैं। उन्होंने वजाहत की कि अचानक झुक जाना अक्सर 4 अहम वजूहात में से होता है, जिसमें सरफहरिस्त ड्राइविंग के दौरान मोबाइल फ़ोन का इस्तेमाल है, सड़क से तवज्जो हटाना, ज़्यादा रफ्तार के अलावा ड्राइवर का गाड़ी पर से कंट्रोल खो देना होता है और नेज़ लेन बदलते वक्त इंडिकेटर का इस्तेमाल ना करना और दूसरे ड्राइवरों को उलझन में डाल देता है, जिससे एक्सीडेंट का सबब बन सकते हैं। ये तो हमारा अब तक का न्यूज़ बुलेटिन। आप मज़ीद और अहम खबरों के लिए हमारा शाम 6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देख सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम।